अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो होप। मौजूदा हफ़्ता 28 जनवरी से 3 फरवरी 2019 का अहवाल बताने के लिए, यानी जनवरी के आखिरी हफ्ते का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते का आगाज़ करने से पहले नए जो आने वाले हमारे दोस्त हैं, अहबाब हैं, काबिल एहतराम जो साथी हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, बहुत ज़रूरी है, मेहरबानी आपकी। और बेल के आइकॉन को ज़रूर पुश कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको बर वक्त होती रहे। तो अभी चूँकि पहला महीना चल रहा है, बहुत सारे दोस्त अहबाब जिक्र करते रहते हैं, कॉल्स करते हैं, शायद वो और से वीडियोस को नहीं देखते हैं या मेरी बात को सुनते नहीं हैं, तो तवज्जो नहीं होती है। तो वो कहते हैं जी किताब मंगवाने का तरीका, किताब कहाँ से मिलेगी जी, फ़लाँ जगह से नहीं मिल रही, हमें फ़लाँ से नहीं मिल रही। तो उनसे मेरी तरफ से इल्तमास है भरपूर कि आप ये किताब देख लीजिएगा। अगर इस टाइटल की किताब है, ओके, ज़रूर, जहाँ से भी मिल सकती है। 300 रुपये इसकी कीमत है। अगर आप हमसे मंगवाना चाहें और ख़ास तौर पे मेरे से, तो ज़रूर जैज़ कैश अकाउंट नंबर है मेरा, जैज़ का नंबर स्क्रीन पे आ रहा है, तो वही जैज़ कैश का अकाउंट नंबर है, वहाँ 300 रुपये भेजिएगा, किताब आपको घर बैठे मिल जाएगी। लेकिन एड्रेस ज़रूर लिखिएगा, अपना नाम लिख के। ये ना हो कि अपना नाम ना लिखें, एड्रेस लिखते हैं तो फिर मुश्किल हो जाएगी। तो बात करेंगे हम मौजूदा हफ्ते की, और इसका आगाज़ करेंगे बुर्ज हमल से। और हमल वालों के लिए मौजूदा हफ्ता जो है उसका अमूमी जायज़ा, यानी जनरल ओवरव्यू जो है कि हाकिम सितारा हमेशा की तरह बुर्ज हमल वालों का जो है वो मरीख ही है, जो कि 14 फरवरी तक जो है वो आपके ताले में क़याम पज़ीर होगा। यहाँ मुख्तलिफ इसके होते हैं, जैसे जैसे ये हाउस चेंज करता है उसी तरह से। तो यहाँ ये आपको अपने मकासद के हुसूल के लिए सबसे पहले तो किसी भी काम की जो बुनियाद होती है वो उसकी प्लानिंग होती है, मनसूबाबंदी होती है। तो ये आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव किस्म की प्लानिंग करने में आपका जो साथ देगा, मददगार साबित होगा, आपकी सोचें इस तरह की कर देगा। उसके साथ साथ अगर जब आप उसके लिए प्रैक्टिकल एक्शन को करना चाहेंगे तो फिर आपको बहुत ज़्यादा सेल्फ़ कंट्रोल की ज़रूरत होगी, यानी मुतहम्मिल मिजाज आपको होना पड़ेगा, और उसके बाद ही यकीनन आपको मंजिल मिल सकेगी। अगर आप जल्दबाजी से काम लेंगे, इरिटेट हो जाएंगे, किसी जगह गुस्सा आ गया, कुछ भी गड़बड़ कर दी, तो फिर काम ख़राब हो जाएगा। 2 और 3 फरवरी को मरीख और प्लूटो जो हैं वो तरबी की हालत में होंगे, यानी तरबी बनाएंगे, जिसकी वजह से जो उसके मुरतब होने वाले असरात हैं उनकी वजह से आपको एक ही काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी करना है कि अपने जो मामलात हैं उनको आगे बढ़ाते हुए ख़ासा सोचो विचार से काम लेना है, सोच समझ कर आगे कदम उठाना है। और इसके साथ साथ जो थोड़ा सा और मुश्किल काम है वो है कि जिनसे मुखालिफ से, जिस जिन्स से आपका ताल्लुक़ है, तो अपोजिट सेक्स जो हैं उनसे ज़रा आपको एहतियात करना है, क्योंकि आपके लिए कुछ मामलात जो हैं वो गलत हो सकते हैं। इज़्ज़त का मामला आ सकता है, फाइनेंशियल लॉसेस का मामला आ सकता है, या मेंटली कोई ना कोई सेटबैक हो सकता है। तो इसलिए थोड़ा सा ऐसे माहौल में, ऐसे वक्त में थोड़ा सा आपके जो प्यार मोहब्बत के मामलात हैं उनकी तरफ से थोड़ा सा ज़्यादा पुरजोश नहीं होना चाहिए, ज़रा सोच समझ के कदम बढ़ाना चाहिए। और ख़ास तौर पे अपनी जो लिमिट्स होती हैं उनको क्रॉस नहीं करना चाहिए, वरना मामलात ख़राब हो जाएंगे और उसकी ज़िम्मेदारी आप पर होगी। मज़ीद जानने के लिए अपना दिन, हफ्ता, महीना, साल और बहुत कुछ अपने बारे में पढ़ने के लिए विज़िट करते रहिएगा astrohope.pk। ये मेरी पर्सनल वेबसाइट है। तो अक्सर दोस्त साहब आप ये भी पूछ लेते हैं जी कि ये किस वेबसाइट को आप हाईलाइट करें, तो ये मेरी पर्सनल वेबसाइट है। यहाँ तो यूट्यूब पे तो छोटा सा ये काम है, बाकी तो सारे का सारा सिलसिला है। आप तशरीफ़ लाइए, विज़िट कीजिएगा, तो बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदे मिल सकेंगे। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा 8 जनवरी से 3 फरवरी तक ज़ाहिर 8वें घर में मौजूद होगा। और इस दौरान आपके जो मुख्तलिफ आपने जो मुश्तरका तौर पर मिल के दूसरों के साथ कोई जॉइंट वेंचर किया हुआ है, तो ऐसे मंसूबे, ऐसे प्रोग्रामों से आपको माली फ़ायद का जो हुसूल है मुमकिन हो सकेगा। इसके साथ साथ रूहानी जो इक़दार आपके अंदर जागेंगे, ख्वाहिशात आएंगी। कुछ लोग उम्रा के लिए सोचेंगे, कुछ ज़ियारत मुक़द्दसा के लिए सोचेंगे, कुछ अपनी रूहानी जो स्किल है या आपके अंदर जो एक्सपर्टीज़ हैं या आपकी जो
خواہش ہے اس کو بڑھانے کے لیے اب وہ چلہ کشی کی طرف جا سکتے ہیں، ریاستوں کی طرف جا سکتے ہیں، پڑھائیوں کی طرف جا سکتے ہیں، اپنا اسم اعظم جو ہے اس کو کسی استاد سے پوچھ کے، کسی سینئر سے پوچھ کے، کسی بھی طریقے سے اس کو شروع کر سکتے ہیں۔ اور ایسے میں اگر کچھ اسٹوڈنٹس حضرات جو ہیں وہ اگر بیرون ملک اپنی ایجوکیشن کے لیے جانا چاہتے ہیں، ہائر ایجوکیشن کے لیے ڈیفینیٹ، تو انہیں بھی مکمل طور پر توجہ دینا ہوگی اپنے معاملات پر، کوشش کرنا ہوگی، تو یقیناً ان کو کامیابی بھی مل سکے گی۔ 3 اور 4 فیبروری کو زہرہ اور یورینس تثلیث بنائیں گے، یہ ڈیفینیٹ جب اس حالت میں آتے ہیں تو ان کے جو مرتب ہونے والے اثرات ہیں وہ آپ کی ذہنی اور تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں ان کو نکھارنے کا سبب بنیں گے۔ آپ کی جو قدرتی آپ کے اندر اللہ نے خوبیاں رکھی ہیں وہ خاصے نمایاں ہو کر سامنے آئیں گی، جس کی وجہ سے آپ کو عزت مل سکے گی، احترام مل سکے گا، آپ کا وقار بڑھ سکے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ اپنے روٹین میں آپ اپنے خیالات کا اظہار نہیں کرتے تو اپنے منفرد اور یونیک قسم کے جو آئیڈیا ہیں، نایاب قسم کی باتیں ہیں، وہ آپ دوسروں کے سامنے جب لائیں گے تو یقیناً جو آپ کے مد مقابل ہیں ان کے سر نیچے ہوں گے، وہ ڈومینیٹ ہو جائیں گے، آپ ان پہ حاوی رہیں گے۔ اور میرا خیال ہے کہ سوشل جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، سرگرمیاں ہوتی ہیں سماجی طور پر، ان میں یہی سب سے بڑا عزت کا موقع ہوتا ہے کہ آپ کے مد مقابل جو ہیں وہ آپ کے سامنے بس خاموش ہو جائیں یا لاجواب ہو جائیں۔ تو اس لیے لیکن یہاں بھی آپ کو زیادہ جذباتی نہیں ہونا ہے، کسی کی عزت نفس پہ آپ نے حملہ نہیں کرنا، بس ٹھیک ہے آپ دیکھیں گے جب آپ حاوی ہو رہے ہیں تو اوکے بہت ہے، اللہ کا شکر ادا کیجیے گا اور اپنی خوبیوں کو مزید بڑھانے کی کوشش کیجیے گا۔ برج جوزہ جمنائے موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ عطارد 25 جنوری سے 10 فیبروری تک ذائقہ کے 9ویں گھر میں قیام پذیر ہوگا۔ یہاں آپ کی تعلیمی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے آپ کو متحرک کر سکے گا، اور یہ تعلیمی سرگرمیاں جو ہوتی ہیں صرف آپ اس کو ڈگریوں کی طرف سے اسکول کالجز میں نہیں ہوتی ہیں، مدارس میں بھی ہوتی ہیں، دینی علوم کی بھی ہوتی ہیں، روحانی تعلیم و تربیت کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو کہ صرف اور صرف پریکٹیکلی آبزرو کرتے ہیں، گین کرتے ہیں، اس طرح سے اپنے تجربات سے، اپنے بزرگوں کے تجربات سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ریسرچ ورک کر رہے ہیں، تو ان میں آگے بڑھنے کے مواقع مل جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ روحانی امور جو ہیں ان میں بھی آپ کی دلچسپی بڑھے گی، اور آپ چلہ کشی کی طرف جا کے، ریاستوں کی طرف جا کے، اپنے اسم اعظم کی تکرار کر کے، صدقات دے کے اطمینان قلب حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ 30 اور 31 جنوری کو عطارد اور شمس قران بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی جو سوچ ہے وہ خاصی پازیٹیو ہوگی، جس کا میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں کہ جب آپ کی سوچ پازیٹیو ہے تو یقیناً اس سے بندہ کانفیڈنٹ ہوتا ہے، اعتماد بڑھتا ہے، خود اعتمادی زیادہ ہوتی ہے، جو آپ کے عملی جو اقدامات ہیں ان میں آپ کا بہت زیادہ ساتھ دیتی ہے، اس کی وجہ سے آپ کو کامیابیاں جو ہیں وہ جلدی مل جاتی ہیں۔ منزل پہ آپ جب منزل کی طرف چلتے ہیں، سفر کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تو پھر رکاوٹوں کو آپ بالکل جو ہے وہ یا ہٹانے کے بجائے بلکہ کراس کرتے چلے جاتے ہیں، رکاوٹوں کو عبور کر لیتے ہیں، اور رکاوٹیں آپ کو روک نہیں پاتی ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر اس دوران آپ کوئی سفر اختیار کر لیں گے تو یقیناً وہ آپ کی کامیابی اور مفادات کے حصول کا ایک ذریعہ بن جائے گا۔ یقینی طور پہ جب آپ کوشش کریں گے تو آپ کے مفادات جو ان کا حصول بھی یقینی ہو جائے گا۔ برج سرطان کینسر موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ قمر یہ مون کے انڈر ہیں چکے، تو جب یہ پازیٹیو ہوتا ہے، پازیٹیو دنوں میں ہوتا ہے، پازیٹیو پوزیشن ہوتی ہے اس کی، تو بہت زیادہ یہ آپ پہ مثبت اثرات جو ہے وہ مرتب کرتا ہے، اپنی افادیت اور اس کے جو اثرات ہیں وہ آپ کے سامنے آتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو خاصا حوصلہ رہتا ہے، آپ کا اعتماد نہیں ٹوٹتا، آپ بڑے کانفیڈنٹ ہو کے چلتے رہتے ہیں۔ تو لیکن جب یہ تھوڑا سا ویک پوزیشن میں ہوتا ہے یا مد مقابل اس کے سٹار جو ہیں وہ تھوڑا زیادہ پاورفل ہوتے ہیں، تو پھر اس کی پوزیشن ویک ہو جاتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے، اس کے اثرات نہ ہونے کے برابر بھی ہو جاتے ہیں یا تھوڑا نیگیٹو ہو جاتے ہیں۔ تو اس مہینے میں یہ 28 اور 29 جنوری کو تھوڑا سا اسی پوزیشن میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو خاصا محتاط رہنا ہوگا، اپنے معاملات کو آگے بڑھاتے ہوئے احتیاط کرنا ہوگا، صدقات وغیرہ دینا ہوگا، تاکہ اگر کوئی سختی ہے تو تکلیف ہے تو وہ ٹل جائے، اور اگر کمر کی کوئی نحوست ہے تو اس سے بھی آپ کی جان چھوٹ جائے۔ 30 اور 31 جنوری کو شمس اور عطارد قران
کی حالت میں آئیں گے آپ کے سامنے، جس کی وجہ سے آپ کے مالی حالات میں بہتری آئے گی، مثبت وقت جو ہے وہ بھی سامنے آئے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو خاصا ریلیکس فیل کریں گے۔ 2 اور 3 فیبروری کو کمر جو ہے وہ بال کی حالت میں ہوگا، تھوڑا نیس پوزیشن ہوگی، تو اس وقت آپ کو سب سے زیادہ جو ہے وہ اپنے الفاظ کا انتخاب جو ہے بڑا محتاط ہو کے کرنا ہے، نئی منصوبہ بندی کرتے ہوئے۔ اگر اس دوران کوئی پلاننگ کر رہے ہیں تو اس وقت اور خاص طور پہ پریکٹیکل ایکشن کرتے ہوئے بہت زیادہ آپ کو محتاط رہنا چاہیے، احتیاط کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے کوئی ذہن میں کوئی چیز کھٹک رہی ہے یا آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ وقت جو تھوڑا سا مشکل ہے، تو اس کو مشکلات کو حل کرنے کے لیے صدقات کا سہارا لیجئے گا، صدقات دیجئے گا۔ صدقہ رد بلا ہوتا ہے اور یقیناً آپ کی بلائیں بھی ٹل جائیں گی۔ برج اسد لیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ شمس 21 جنوری تا 18 فیبروری ظاہر کہ 7ویں گھر میں رہتے ہوئے آپ کے شراکتی امور جو ہیں، اب یہ شراکت جو ہے زندگی کی بھی ہوتی ہے، یعنی میاں بیوی کی بھی ہوتی ہے، دو جو کاروباری پارٹنر ہیں ان کی بھی شراکت داری ہوتی ہے، تو یہ دونوں طرح سے آپ کو ذرا دھیان رکھنا ہے کہ یہ نہ ہو کہ آپ کے فائنینشیل جو معاملات ہیں وہ تو سیٹل ہو جائیں اور گھر کی شراکت داری خراب ہو جائے، تو یہ ذرا مسئلہ خراب ہو جائے گا، اس سے بہت زیادہ کمپلیکیشنز آ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سوچ ہے اس میں خاصی جدت پیدا ہوگی، کچھ آپ نئی چیزیں سوچیں گے جو کہ عام لوگوں کے شاید اوپر سے گزر جائیں، لیکن آپ اس کو بڑا سرچ کریں گے، اس پہ فوکس کریں گے، اور جب آپ ایسا کام کریں گے تو آپ کی جو ملازمتی ذمہ داریاں یا آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، آپ کی پیشہ ورانہ جو سروس، اس میں کچھ ذمہ داریاں مزید بڑھ جائیں گی، آپ پہ تھوڑا کام کا بوجھ اور بڑھ جائے گا، کیونکہ ہمارے تو یہاں یہ ہے کہ جو جتنا کام کرتا ہے دنیا میں اس پہ کام کا بوجھ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ آپ جان چھڑانا شروع کر دیں، نہیں، کام کیجئے گا، اپنے کام سے فائدہ اٹھائیے گا اور اپنی عزت اور وقار کو بڑھانے کی کوشش کیجیے گا۔ 30 اور 31 جنوری کو شمس اور عطارد جو ہے وہ قرآن کی پوزیشن میں ہوں گے، جس کی وجہ سے مرتب ہونے والے جو اثرات ہیں ان کی وجہ سے آپ کا کوئی اختیار کردہ یا طے شدہ کوئی بھی سفر ہے، اگر آپ اس کو آگے لے کے چلتے ہیں تو وہ کامیابیوں کا سبب بن جائے گا، کامیابیوں کو وسیلہ بن جائے گا۔ اس کے علاوہ جو حالات ہیں اگر ان کو آپ مد نظر رکھیں گے، ان کو سامنے رکھ کے اپنے سوچ سمجھ کے کہ آپ کے سرکمسٹانسز کیا ہیں، تو اس کے مطابق اگر آپ پریکٹیکل جو کچھ فیصلے کریں گے تو یقیناً اس کی وجہ سے آپ کی کامیابیاں یقینی ہو سکیں گی۔ برج سنبلا، ورگو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ عطارد 25 جنوری تا 10 فیبروری ظاہر کہ 6 گھر میں قیام پذیر ہوگا۔ یہاں آپ کو اہم ملازمتی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں، اور جو لوگ جاب نہیں کر رہے ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں، تو ان کے اپنے بزنس کی ذمہ داریاں، کچھ نئے پروجیکٹ آ جائیں گے، کچھ نئی پلاننگ آ جائیں گی، کچھ نئے حالات و واقعات ان کے سامنے، جس کی وجہ سے ان کو زیادہ کام کرنا پڑ سکتا ہے اور تھوڑا سا زیادہ ایکٹیو رہنا ہوگا، ان کا آرام شاید تھوڑا سا اس کا فیز کم ہو جائے، لیکن جب بھی آپ کو کچھ حاصل کرنا ہے تو یقیناً اس کے لیے کچھ قربانی دینا پڑے گی، اور آپ کو اپنے آرام کی قربانی شاید دینا پڑے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو سب سے بڑی احتیاط ہے وہ ہے آپ کے جو ماتحت افراد ہیں ان پہ آپ کو ایک تو مکمل طور پہ یقین نہیں کرنا، ان کا بھروسہ نہیں کرنا ہے، کیونکہ آپ کے ساتھ چیٹنگ ہو سکتی ہے، یا آپ کا کچھ نہ کچھ ایسا معاملہ جو کہ آپ کی محنت ہے اس کو ضائع کرنے کا سبب نہ بن جائے، تو اس لیے اپنے جو ماتحت افراد ہیں ان کو ذرا اچھے طریقے سے واچ اوور کیجیے گا۔ اور اس کے علاوہ آپ کی صحت اچھی رہے گی، بہتر رہے گی، اور اگر کچھ لوگ جن کو نوکری کی، ملازمت کی یا کاروبار کی یا کام کی ضرورت ہے، اگر وہ کوشش کر رہے ہیں تو یقیناً ان کو بھی کامیابی ملے گی، ان کا ٹاسک ان کو مل جائے گا۔ 30 اور 31 جنوری کو عطارد اور شمس قرآن کی حالت میں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کا ذہن جو ہے وہ تھوڑا پریشان ہو سکتا ہے، آپ کی سوچیں جو نیگیٹو ہو سکتی ہیں، اپنے آپ پہ غصہ آ سکتا ہے، اپنے دوست صاحب آپ کے سراؤنڈنگ میں ڈیفینیٹ جو قریب ہوتا ہے تو اس کی شامت زیادہ آتی ہے، تو لیکن ایک چیز بڑی کمال کی ہے جو ان اثرات کی وجہ سے آئے گی کہ آپ حالات کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے، اور آپ کی اگر یہ قابلیت جو ہے قدرتی طور پر تو اس میں اضافہ ہوگا۔ تو جب آپ ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو میرے خیال میں اس وقت اپنے آپ کو بندہ قابو کر لیتا ہے، اپنی سوچوں پہ قابو پا لیتا ہے، کچھ غلط فیصلے کرنے سے بچ جاتا ہے، اور جب یہ قابلیت آئے گی حالات کے مطابق آپ ایڈجسٹ کر پائیں گے تو اپنے منصوبوں کو بھی آگے بڑھانے میں آپ کو کامیابی مل جائے گی، یقینی طور پر آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی، بشرطے کہ آپ نے اپنے آپ کو کول ڈاؤن رکھا۔ برج میزان، لبرا، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ زہرہ 8 جنوری تا 3 فیبروری ذائقہ کے تیسرے گھر میں رہتے ہوئے کسی طے شدہ سفر کو کامیابی کا سبب بنانے کے علاوہ اپنے عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں
के साथ आपके ताल्लुकात को भी खासा खुशगवार बना सकेगा। अब ये नहीं है कि हालात जो स्टार आपको फेवर कर रहे हैं, खुशगवार हालात सामने आने की जब तवक्कुआत हो रही हैं और सिलसिले चल रहे हैं तो आप मूड बना के बैठ जाएं अपने आप को कि अब मैं देखूंगा स्टार मेरा क्या बिगाड़ते हैं। ऐसा नहीं है। स्टार ने आपके सोच में एक चीज़ पैदा करना है, आपने उसको प्रैक्टिकली जो उसकी शक्ल देनी है वो आपने खुद देना है। तो इसलिए स्टार को नहीं उस वक्त पुकारिएगा कि ये क्या कर रहे हैं आपके लिए। इसके साथ साथ 3 और 4 फरवरी को ज़ोहरा और यूरेनस तस्लीस बनाएंगे, जिसके असरात के बाहिस आपकी जहनी और तख्लीकी सलाहियतें निखरेंगी। आपकी कुदरती जो खूबियाँ हैं वो नुमायाँ होगी, जिसकी वजह से आपकी इज़्ज़त व वक़ार बढ़ेगा। अपने मुनफरिद और नायाब आइडिया का इजहार करके आप दूसरों को भी डोमिनेट कर सकेंगे, उनके सामने सुरखरू हो सकेंगे। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मरीख 2 जनवरी तक 14 फरवरी ज़ायचा के 6ठे घर में रहते हुए आपकी मुलाजमती जिम्मेदारियों को बढ़ाने के अलावा आपकी सेहत में बेहतरी का सबब बन सकेगा। लेकिन हालात में बेहतरी लाने के लिए आपको मुतहरक भी होना पड़ेगा, कुछ लाइन ऑफ एक्शन जो है उसको अडॉप्ट करना पड़ेगा, कुछ प्लानिंग से काम लेना होगा और जबकि आपको प्रैक्टिकल एक्शन भी करना होगा। ये नहीं होगा कि आप अमली तौर पर कुछ करें ना और कामयाबियां आपकी झोली में आ जाएं, ऐसा मुमकिन नहीं होता। आपका ज़ैली हकम प्लॉट होता है जो कि तीसरे घर में मौजूद रहते हुए या मौजूद होगा और यहाँ 2 और 3 फरवरी को जो मरीख से तरबी बनाएगा, जिसके वजह से आपको अपने मामलात ज़िंदगी को आगे बढ़ाना, अपने फ़राइज़ की अदायगी करने के लिए अपनी सोच को पुख्ता बनाना खासा आपके लिए अहम होगा, ज़रूरी होगा। जिनसे मुखालिफ से भी आपको थोड़ा परहेज़ करना है, गुरेज़ करना है, थोड़ा फासले पर रहना है, या उनके मुतलका मामलात जो हैं ख़वातीन से रिलेटेड, अगर आप मर्द हैं तो, या अगर आप ख़वातीन हैं तो मर्दों से रिलेटेड जो मामलात उनमें दखल नहीं दीजिएगा। आप जब अपने ख़यालात को इम्प्लीमेंट करेंगे प्रैक्टिकली दूसरों की ज़िंदगी पे, ख़ास तौर पे ऑपोजिट सेक्स पे, तो वो आपके लिए मुश्किलात का बाइस बनेगा। तो इसलिए हर एक को अपना अपना काम करने दीजिएगा, आप अपने काम से काम रखिएगा, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होगी। और अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर यकीनन किसी परेशानी के लिए भी आपको अपने आप को तैयार रखना होगा। बुर्ज कॉस सेगिटेरियस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा मुश्तरी तमाम माह ताले में रहती हुए न सिर्फ आपकी जहनी और तख्लीकी सलाहियतें जो हैं उनको निखारने का सबब बनेगा, बल्कि उनको बढ़ाने का जो अहम सबब बनेगा। एक चीज़ निखारना होती है, पॉलिश करना है, किसी चीज़ को हाईलाइट करना है। एक चीज़ है कि उसको और ज़्यादा ग्रो अप करना है और उसमें ज़्यादा पोटेंशियल पैदा करना है। इसके साथ साथ आपके जो ख्यालात हैं उसमें पॉजिटिव थिंकिंग जो उसके जो रेशो बढ़ेगी, तनासब बढ़ जाएगा। मुस्बत असरात जो हैं वो ज़्यादा होने की वजह से आपकी कुव्वत फ़ैसला भी बढ़ेगी, जिसकी वजह से आपका जो ज़्यादा रुझान है वो रूहानी उमूर की तरफ जा सकता है। आप प्रैक्टिकली कुछ चिल्लाकशी की तरफ जा सकते हैं, कुछ अपने अमलियात का सहारा ले सकते हैं, कुछ आप जो है अपने इसमें आज़म को आगे बढ़ा सकते हैं, या कुछ बुज़ुर्गों का जो है उनकी महफिल को आप जो है वो अटेंड कर सकते हैं, उनकी सोबत इख्तियार कर सकते हैं। बुज़ुर्गों की जो मेहनतें हैं, उनके अच्छे काम हैं, उनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं। और इसके साथ साथ तक भी खुश अखलाक़ी और सखावत जो है उसके जो जज्बात हैं वो आपके हल्का अहबाब में वुसअत लाएंगे। आपके दोस्तों का हल्का उसकी वजह से वसी होगा, जो कि आपकी जो पसंदीदगी का जो ग्राफ है वो बढ़ेगा। जबकि बहुत से सारे मामलात ज़िंदगी जो हैं उनको हल करने के अलावा आप अपने करीबी अफराद जो हैं उनको भी साथ में कॉम्पनसेट करेंगे, उनको भी फ़ायदा दे सकेंगे, उनके लिए बेहतर सोच सकेंगे और अमली तौर पर भी बहुत कुछ करने की कोशिश करेंगे। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा ज़ोहल तमाम माह ताले में रहते हुए आपकी जहनी काबिलियत को बढ़ाने के साथ साथ आपकी सोच में पुख्तगी लाने का सबब भी बन सकेगा, जबकि आपको अपने मालियाती लेन देन यानी पैसे का फाइनेंशियल जो भी आपका गिव एंड टेक है दूसरों के साथ चलता रहता है सिलसिला कारोबारी तौर पर, उसमें बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा ताकि आपके साथ कोई चीटिंग ना हो जाए या आपसे कोई गलती ना हो जाए जिसकी वजह से आपका कोई लॉस हो जाए। ज़ायचा के 12वें घर में मुश्तरी की जो मौजूदगी है उसकी वजह से आपके हासिल तो ज़ेर होंगे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा स्नब करें, उनको ज़्यादा प्रेशराइज़ करने की कोशिश करें। ठीक है, ओके, आपको एहसास हुआ कि आप जीत गए, आप उन पे हावी हैं, अपर हैंड हैं, तो देन ओके, उनको उनके हाल पे छोड़ दीजिएगा। और इसके साथ साथ आपकी सेहत में जो कॉम्प्लिकेशन चल रही है पिछले दिनों से वो कुछ बेहतर हो सकेंगी, मेंटली आप खासे मैच्योर हो सकेंगे। और बैरून मुल्क जाने वाले जो ख्वाहिशमंद हैं या जिनकी इस वक्त सोच है, या कुछ प्रैक्टिकली जो लोग अपने आप को
जिन्होंने मुतहर्रिक किया हुआ है, सरगर्मी अमल है, यकीनन वो अगर ये कोशिश जारी रखेंगे तो उनको कामयाबी भी मिल सकेगी। 30 और 31 जनवरी को ज़ोहर और नेपच्यून तस्दीस बनाएंगे, जिसकी वजह से आपको अपनी ज़िंदगी को दिलफरेब और बेहतर बनाने के जो मौके मिल सकेंगे, अपनी ज़िंदगी को नया रुख दे सकेंगे, अपनी ज़िंदगी की डायमेंशन चेंज कर सकेंगे। और इसकी सबसे जो अहम और ज़रूरी चीज़ होगी वो होगी कि आपके जो सर्कमस्टांसेस हैं, जो पेश नज़र आपके जो हालात हैं, उनको सामने रख के अगर आप कुछ प्लानिंग करेंगे, मुस्बत पहलू जो है अपने उजागर करने की कोशिश करेंगे, तो यकीनन फिर कामयाबी मिलेगी। ये नहीं होगा कि आप अपनी मर्ज़ी से बहुत कुछ करने की कोशिश करें, हालात उसकी आपको इजाज़त न दे रहे हो। तो ऐसा होता है कि बसा औक़ात आपका फ़ैसला बहुत अच्छा होता है, स्टार आपको फेवर नहीं कर रहे होते, हालात आपके मुआफ़क़त में नहीं होते हैं, और कभी ये होता है कि हालात बहुत मुआफ़क़त में होते हैं, आपको सब चीज़ का एहसास है, लेकिन आपका फ़ैसला गलत हो जाता है। तो दोनों तरह से फिर आपका नुकसान होगा, इसलिए सोच समझ के चलिएगा, फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा और तेज़ नहीं भागिएगा, बहुत ज़्यादा स्पीड अप नहीं कीजिएगा अपने मामलात को। बुर्ज द लव एक्वेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका आज मितारा ज़ोल तमाम मज़ाज के 12वें घर में क़याम पज़ीर रहते हुए आपको अपने मामलात में मोहतात रहने, बग़ैर मुशावरत मामलात को आगे बढ़ाने और अमली इक़दामात करने से गुरेज़ करने की तंबीह करता रहेगा। ये 3 काम जो है आपको सोच समझ के करने हैं, और अगर नहीं समझ आ रहा, थोड़ा सा आपको जहन उलझ रहा है आपका, या थोड़ा सा आप फैसला नहीं कर पा रहे, हेजिटेशन हो रही है, तो रोक दीजिएगा, गुरेज़ कीजिएगा, उसको थोड़ा सा लटका दीजिएगा, फिर अगले चंद दिनों में देखी जाएगी। जबकि ज़ालिया कम यूरेनस जो है ज़ायचा के तीसरे घर में क़याम पज़ीर होगा, यहाँ 3 और 4 फरवरी को ज़ोहरा से तस्लीस बनाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो तख्लीकी सलाहियत हैं वो निखरेंगी, कुदरती खूबियाँ नुमायाँ होगी, जबकि अपने आइडियाज़ और मामलात को दूसरों से शेयर करके या दूसरों की मुशावरत से आप कामयाबी की मंजिल जो है उसको हासिल कर सकेंगे। 30 और 31 जनवरी को ज़ोहल और नेपच्यून तस्दीस बनाएंगे, जिसकी वजह से अपने मकासद का जो हुसूल है उसको मुमकिन बनाने के लिए खातिर-ख़्वाह कामयाबी जो है उसको यकीनी बनाने का जो वक्त है आपके सामने है, उससे आप फ़ायदा उठा पाएंगे। अगर इस दौरान आप कुछ नए मामलात जो हैं उनका आगाज़ करने की कोशिश करेंगे, नए मंसूबे जो उनको आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, तो उसका नतीजा पॉजिटिव जो आपकी सक्सेस की सूरत में सामने आएगा। आपको खासी अच्छी और अहम कामयाबी जो है वो मिल सकेगी, जिसकी वजह से माली फ़ायदा भी मुमकिन हो सकेगा। बुर्ज हौत पाइसिस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा मुश्तरी तमाम बददुस्मा में रहते हुए आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के मौके सामने लाने के साथ साथ अपने असातिज़ा, अपने सीनियर, अपने तजर्बाकार या मुखलिस दोस्त अहबाब जो हैं उनकी अपनायत, उनका खलूस, उसका हसूल भी मुमकिन बना सकेगा। वहाँ से भी आपको फ़ायदा मिल सकेगा, मुशावरत हो सकेगी, बड़ों की शफ़क़त आपको मिल सकती है। और इसके अलावा आपका ज़ालिया कम नेपच्यून जो है वो ताले में मौजूद होगा। यहाँ आपकी सोच को मुस्बत बनाकर तामीरी मामला जो पॉजिटिव जो आपके मामला है, बेनिफिशियल जो इवेंट्स हैं आपकी ज़िंदगी के, उनके लिए आपको प्रैक्टिकल एक्शन के लिए पुश करेगा, आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा। ऐसी सोचें आप में आएगी कि मैं ये कर लूँ, ऐसा कर लूँ। शायद आपको समझ ना आए कि ये क्यों सोचें पैदा हो रही है, लेकिन स्टार मूवमेंट्स आपको फेवर कर रही हैं, उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। 30 और 31 जनवरी को नेपच्यून और ज़ोहल जो हैं वो तस्दीस बना रहे हैं, जिसकी वजह से आप बहुत से मुस्बत और मुस्तहकम फ़ैसलों को अमली शक्ल देने में कामयाब हो सकेंगे, जिससे आपको अपने मनसूबों को आगे बढ़ाने के मौके भी मुयस्सर आ सकेंगे। आप अपने मनसूबों को आगे बढ़ाइएगा, जो मौके आए हैं उनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि हफ़्ता यहाँ ख़त्म हो गया है और अब मैं और एस्ट्रो आपसे इजाज़त चाहेंगे अगले हफ्ते तक के लिए। तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। आप विज़िट करते रहिए उतनी देर में astrohope.pk। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।